Assalamu alaikum, I'm Manar from Morocco and you're watching Moroccistani Reactions. In today's video, I'll react to Khalilur Rahman poetry compilation. Khalilur Rahman, one of the finest, one of the best Pakistani writers and shair, poet. So आइए देखते हैं, let's start the video. 1, 2, 3. वो चले गए, मोहब्बतें बाकी रह गई। उन्होंने सबको मार डाला, उनसे मोहब्बत नहीं मारी। नबी है जब आपके चाहने वाले छिन जाएं आपसे, और बल्कि वो भी बुरा वक्त नहीं, आपको पता चल जाता है कि ये चाहने वाले नहीं थे। आपको पॉजिटिवली सोचना होगा। जो शख्स आपके अच्छे वक्त में आपके साथ चलता है और बुरे वक्त में छोड़ देता है, तो शुक्र कीजिए खुदा का कि उस बुरे वक्त ने आपको सिखा दिया। तो बुरा वक्त में किसी को मानते ही नहीं। जब तक आपके दोनों हाथ पैर सलामत हैं और आप मेहनत कर सकते हैं, बुरा वक्त कैसे? आप मेहनत कीजिए, वो आपकी औकात से कहीं ज्यादा देगा आपको। कोई वफादार इसलिए होता है क्योंकि वो जानबूझ के बेवफाई के सब मौके जाया कर देता है। मैं औरत के रुतबे को मर्द के रुतबे से बहुत बड़ा समझता हूँ। मैंने हमेशा कहा, मर्द और औरत में बुनियादी फर्क है। मर्द के पास कैपेबिलिटी टू से नो नहीं है, औरत के पास कैपेबिलिटी टू से नो। तुमसे तुम्हारे बाद यही वास्ता रहा, बिछड़े हुओं में नाम तेरा ढूंढता रहा। लिख तो दिया कि आज से तुम मेरे नहीं, लिख तो दिया कि आज से तुम मेरे नहीं, लेकिन कसम से हाथ मेरा कांपता रहा। वाह, जबरदस्त। तुम्हारी चुप और हमारा लहजा, कभी मिलेंगे तो बात होगी। तुम्हारी चुप और हमारा लहजा, कभी मिलेंगे तो बात होगी। हमारी आंखें तुम्हारा चेहरा, कभी मिलेंगे तो बात होगी। एक मर्द जो अपना सारा वकार, अपनी सारी इज्जत, सारी आबरू, सारा जो सरमाया है उसके पास, वो अपनी बीवी की मुट्ठी में रख के उसके लिए काम करने निकल जाता है। और मैं लानत भेजता हूँ ऐसी औरतों के ऊपर जो उसके पीछे उस मुट्ठी को खोल देती है। नबी के रोजे। मैंने देखा शादीशुदा औरत जब चीट करती है, बिट्रे करती है, तो वो आंखें नहीं झुकाती, वो डट कर बात करती है, क्योंकि उसे भरोसा होता है किसी दूसरे मर्द का। गैर शादीशुदा लड़की जब चीट करती है तो आंखें झुका लेती है। शादीशुदा मर्द जब चीट करता है वो नजरें झुका लेता है। गैर शादीशुदा मर्द जब चीट करता है तो डट कर बात करता है। वो जो औरत आपके घर आती है, जिससे आप मोहब्बत करते हैं, और जो आपसे मोहब्बत करती है, वो करती है आपकी तरबियत। अगर माँ बच्चों की तरबियत करती तो इस मुल्क में करप्शन नहीं होती। किसी ज़माने में मेरी को कि मोहब्बत बुज़दिलों का, रोने वालों का नाम नहीं। मोहब्बत तो ताकत देती है आपको, और मोहब्बत के साथ ये लफ्ज़ जोड़ना कि ये कामयाब हो गई या नाकाम हो गई, घटिया लोगों का काम है। मोहब्बत जब हो जाती है, कामयाब हो जाती है। और कोई आपको दुख देकर खुश हो जाए तो उससे दुख लेकर खुश हो जाओ, और उसे सलाम करके कहो, आप हमारे नहीं जनाब, तो हम भी आपके नहीं। What's your take वाली? रात 3-3:30 बजे का वक्त था। एक तरफ जाली थी, उसमें से एक सुराख था जिसमें से छन के ठंडी हवा आ रही थी, मेरे गाल पे पड़ रही थी, और कोई नहीं था और कोई नहीं होता जो आपकी अल्लाह की सिवा मदद करे। तब आया, उतरा। एक चेहरे से उतरती है नकाबें कितनी, एक चेहरे से उतरती हैं नकाबें कितनी, लोग कितने हमें एक शख्स में मिल जाते हैं। वक्त बदलेगा तो इस बार मैं पूछूंगा उसे, तुम बदलते हो तो क्यों लोग बदल जाते हैं।
مرد کے بغیر عورت نہیں رہ سکتی, عورت کے بغیر مرد نہیں رہ سکتا. بائی آل مینس ٹل اٹ از ڈومز ڈے ان دونوں نے اکٹھے رہنا ہے, اور وہ جو رہ سکتی ہیں ان کو کہیں کلا بند کر دینا چاہیے. دنیا کا آپ یقین کیجئے ایون جنگل میں بھی خدا گواہ ہے وفاداری کو اہمیت دی جاتی ہوگی. یہ تو سوال ہی نہیں ہے. مرد میں سے غیرت نکال دیجئے اور عورت میں سے وفا نکال دیجئے تو دونوں کو پھونک مار کے اڑا دیجئے, ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ماشاءاللہ میں وہ شخص ہوں جن نے تلخیاں نو کولڈ ڈرنک سمجھ کے پیتا, دکھ نو میں یار بنا کے نال رکھا. پنجابی میں بول رہے ہیں ادو تک جنی دیر تک انہیں بے وفائی نہیں کرتی. جیسے ہر ذہن کو زنجیر سے ڈر لگتا ہے, جیسے ہر ذہن کو زنجیر سے ڈر لگتا ہے, پیر و مرشد مجھے ہر پیر سے ڈر لگتا ہے. مکتب فکر کی بہتات جہاں ہوتی ہے, ترجمہ ٹھیک ہے تفسیر سے ڈر لگتا ہے. جس میں تقدیر بدلنے کی سہولت نہ ملے, ایسی لکھی ہوئی تقدیر سے ڈر لگتا ہے. اور جس سے چپ چاپ ضمیروں کو سلایا جائے, ایسے کم ظرف کی تدبیر سے ڈر لگتا ہے. کون ہوتا ہے برے وقت کی حالت کا شریک, کون ہوتا ہے برے وقت کی حالت کا شریک. مرد کے دم آنکھوں کو بھی دیکھا ہے کہ پھر جاتی, ایک چہرے سے اترتی ہیں نقابیں کتنی. لوگ کتنے ہمیں ایک شخص میں مل جاتے ہیں. وقت بدلے گا تو اس بار میں پوچھوں گا اسے, تم بدلتے ہو تو کیوں لوگ بدل جاتے ہیں. میں ہر عورت کو عورت نہیں کہتا. آپ کو برا لگے, آپ کو اچھا لگے. میرے لیے عورت کے پاس ایک ہی خوبصورتی ہے, اور وہ اس کی حیا ہے, اس کی وفا ہے. وہ نہیں ہے تو میری طرف سے ساتھ سلام. میں ان کو نان ویمن کہتا ہوں. نان ویمن کہتا ہوں. زبردست. تو یہ تھی خلیل الرحمان کی شاعری کمپائلیشن, جس میں جو ہے وہ خلیل الرحمان کے بیسٹ جو ہے یا کچھ شاعری کی کمپائلیشن کی گئی ہے. اور خلیل الرحمان بہت فیمس رائٹر ہے جنہوں نے میرے پاس تم ہو کے ڈائلاگز لکھے ہیں, اور وہ بہت ہٹ ڈرامہ ہوا تھا, اور کوئی ایسا نہیں ہے جس نے وہ ڈرامہ نہیں دیکھا ہوگا. اور جہاں تک مجھے پتہ ہے, اور جیسے مجھے لگ رہا ہے, جہاں تک مجھے لگ رہا ہے کہ خلیل الرحمان ایک فیمنسٹ ہے ان دا سینس آف کہ وہ عورتوں کے حق میں بات کرتے ہیں, اور لیکن ایٹ دا سیم ٹائم وہ بے وفا عورتوں کو سخت باتیں سناتے ہیں. ان کو نفرت ہے بے وفا عورتوں سے. جیسے انہوں نے اس ڈرامے میں لکھا تھا, جو ایک ڈائلاگ لکھا تھا, 2 ٹکے کی عورت, 2 ٹکے کی عورت کا لفظ انہوں نے استعمال کیا ہے ایک بے وفا عورت کے لیے. تو وہ جب عورتوں کے حق میں بات کرتے ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم وہ بے وفا اور بے حیا عورتوں سے نفرت بھی کرتے ہیں. ان کے سارے ڈائلاگ, ساری شاعری بہت ڈیپ معنی رکھتی ہے. اور میرے پاس تم ہو سب سے بڑا مثال ہے, جو ہٹ ڈرامہ ہوا تھا, ان ڈائلاگز کی وجہ سے وہ ہٹ ہوا تھا. اگر ہٹ ہوا تھا یہ ڈرامہ تو وہ صرف اور صرف خلیل الرحمان کے ڈائلاگز کی وجہ سے ہٹ ہوا تھا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. امید ہے کہ آپ سب کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. چل دین اپنا بہت خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.